अस्सलाम वालेकुम। हॉट सीट के साथ मैं हूँ आपका होस्ट फरहान अख्तर खान। नाजरीन, बढ़ेंगे आज की टॉप स्टोरीज की जानिब और आपको बताएं कि तहरीक इंसाफ ने जुमे से मुल्की एहतजाज का ऐलान कर दिया है। पेशावर में पीटीआई कोर कमेटी का इजलास हुआ, जिसमें वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली बिन गंडापुर समेत मरकजी कायदीन ने शिरकत की है। राय ने बताया कि इजलास में मुल्की एहतजाज का सिलसिला शुरू करने का फैसला किया गया है। इधर इस्लामाबाद में पुलिस ने तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गोहर को थाना सिंगजानी में दर्ज मुकदमे में खुद ही डिस्चार्ज करके रिहा कर दिया है। दरियासना पार्लियामेंट हाउस में वीर और मंगल की दरमियानी शब पुलिस दाखिल हुए और लाइट्स बंद करके अरकान को गिरफ्तार करने पर पार्लियामेंट में शदीद एहतजाज किया गया है। तहरीक इंसाफ की जानब से और उनके रहनुमा अली मोहम्मद खान ऐवान में बरस पड़े और कहा कि 9 मई को जो हुआ वो सब गलत हुआ था, मगर सोमवार की शब जो हुआ वो जमहूरियत का 9 मई था। ये जमहूरियत के लिए स्यादतरीन दिन था। पार्लियामेंट पर दावा बोलने वालों के खिलाफ आर्टिकल 6 लगाया जाए। सुन्नी साल कौंसिल के साहबजादा मीर हामिद रजा का कहना था कि रात 3 बजे नकाबपोश पार्लियामेंट के कमरों में बैठे हुए थे। ग्राउंड फ्लोर से चौथे फ्लोर तक एक एक कमरा चेक किया गया है। मुझे गिरफ्तार कर लें, मगर जो तस्दीर की गई वो नाकाबिले बर्दाश्त है। तो पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के चेयरमैन मोहम्मद खान राशिद जई ने कहा कि पार्लियामेंट और आइन की बेहरमती की गई है। जमहूरी और गैर जमहूरी कुव्वतों की लड़ाई खुलकर सामने आ गई। कौमी असम्बली इजलास में अरकान ने पार्लियामेंट हाउस में पुलिस दाखिल होने और लाइट्स बंद करके अरकान की गिरफ्तारी को पार्लियामान पर हमला करार दिया है। और दूसरी जानब अली मोहम्मद खान ने नुक्ता एतराज पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि आज मैं इमरान खान का नहीं, जमहूरियत का मुकदमा लड़ रहा हूँ। हम इसराइल में नहीं, पाकिस्तान में है। फिर के शब कई अरकान असम्बली पार्लियामेंट में छुपे फिरते रहे, लेकिन रात के अंधेरे में पार्लियामेंट की लाइटें बंद की गई। तहकीकात करें वो नकाब पोश कौन थे। जो हुआ वो जमहूरियत पाकिस्तान और आइन पर हमला था। अगर जिना हाउस पर हमला पाकिस्तान पर हमला था, तो क्या पार्लियामेंट पर हमला पाकिस्तान पर हमला नहीं था? सियासी इख्तलाफात अपनी जगह, लेकिन इस वक्त जरूरत है कि कौम और फौज यकजा हो जाए। तो नाज़रीन, आपको मैं अपने पैनल का तारुफ करवाते चलूं। तो मेरे साथ मौजूद है जनाब राजा यावर कमाल साहब। आप जो है साबिक एमपी हैं। तो जनाब यावर साहब, आपको जो अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं सर। जी बहुत शुक्रिया। जी सर यावर साहब, आपकी जानब बढ़े तो सर अक्सर हमने देखा है कि जब भी कोई पार्टी इक़्तिदार में आती है तो सर वो अपोजिशन को बेशक इनके घरों से हो या वो पार्लियामेंट लॉजेस हो या वो सर पार्लियामेंट हो, वहां से गिरफ्तार करवा लेती है। सर, क्या पार्लियामेंट की इज्जत और वकार के लिए कोई ऐसा कानून पास नहीं होना चाहिए कि जो कभी भी हुकूमत आए उसको अपने मतलब के, अपने जहाज से फायदे हैं वो कानून तो मिट लगाकर पास कर लेते हैं, लेकिन पार्लियामेंट की इज्जत और वकार का कोई कानून पास क्यों नहीं किया जाता? सर, इस पर क्या कहना चाहेंगे आप? नहीं, देखिए, प्रिविलेज मोशन पास हो सकता है। प्रिविलेज का कानून ऑलरेडी असेंबलियों में मौजूद है और ये लीगल प्रिरोगेटिव है स्पीकर का कि वो इस पे नोटिस ले सकता है कि अगर कोई असेंबली के हाथों में आया है विदाउट द परमिशन ऑफ स्पीकर, जी तो वो इस स्पीकर की बिल्कुल आईनी जिम्मेदारी है कि वो उसके बारे में उसका एक्शन ले सकता है। इसलिए किसी नए कानून की तो जरूरत नहीं है। ऑलरेडी ये कानून है, मौजूद है कि अगर आप इवन गिरफ्तार भी होते हैं तो ये स्पीकर की स्वाधीन है कि वो उस एमएनए के एमपीए के प्रोडक्शन वारंट जारी करके अगर जी सेशन जारी है तो उसको सेशन में वो कॉलम भी कर सकते जी यावर साहब, सर कल हमने जैसे देखा कि ये स्पीकर कौमी असम्बली ने जो है इनको कल रिहा तो करवा दिया, लेकिन सर जिन लोगों के रिमांड हो चुके थे वो भी अभी लॉकअप के अंदर है, सर पुलिस की कस्टडी में है। लेकिन इसी तरह वाज़ेह कार्रवाई मंजर आम पर सामने नहीं आई, क्योंकि सर इन्होंने कोई पुलिस की, या तो वो जो लोग थे जो रात को पार्लियामेंट के अंदर दाखिल हुए, एक एक पार्लियामेंट के जो है वो दरवाजे खोल के चेक किया गया, इनके वॉशरूम तक चेक किए गए। तो सर ऐसी कार्रवाई जो है वज़ीर आज़म पे नहीं आई, और इन लोगों का किस एजेंसी से ताल्लुक था? सर अगर वो पुलिस से थे तो सर अभी तक इनके खिलाफ जो है कानूनी कार्रवाई नहीं की गई। तो सर ये जो है इस पर क्या कहना चाहेंगे कि इनके कार्रवाई कैसे होनी चाहिए और किन अफराद पे होनी चाहिए? आपकी नजर में कौन अफराद थे जो अंदर घुसे सर? देखिए, पहली गुजारिश तो ये है जी सबसे बड़ी जिम्मेदारी बनती है जिन्होंने ज्यादा वावेला किया हुआ है कि ये ज्यादती हमारे साथ हुई, हमारे खिलाफ पुलिस जो है वो हमारे पार्लियामेंट लॉजेस में आई और हमारे एमएलए गिरफ्तार हुए जिन्होंने ये वावेला किया। जी आप एक तरफ तो असेंबली में हैं, आप असेंबली के पर्क्स और प्रिविलेजेस एंजॉय कर रहे हैं, ठीक है। दूसरी तरफ आप केपीके में गवर्नमेंट में भी हैं और तीसरी तरफ जब ऐसी कोई कार्रवाई होती है तो फिर आपको पार्लियामेंट का तकद्दुस भी याद आता है, आप ये
भी फरमाते हैं कि पार्लियामेंट और पार्लियामेंटेरियन पर ज्यादती हो रही है। जी ये बड़ा आसान है, आप प्रिविलेज मोशन पास करवाएं केपी के गवर्नमेंट में, आप प्रिविलेज मोशन पास करवाएं नेशनल असेंबली में, आपके पास अपोजिशन की तादाद है, आपके नंबर आपके पास मौजूद है, लेकिन जब आप असेंबली में ही नहीं जाएंगे और फिर आपका बिल्कुल बाहर असेंबली से बाहर गुफ्तगू, असेंबली से बाहर जो आपका स्टांस है वो मुख्तलिफ होगा और फेयर द हाउस का स्टांस आपका मुख्तलिफ होगा। तो जैसे आपने अपने इंट्रो में कहा कि ये सब कुछ हुआ कल, और ये भी आप देखिए कि जो जलसे के बाद जो कुछ हुआ है इवन इन इस्लामाबाद, जी उसके ऊपर इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी की जिम्मेदारी बनती थी। जी ठीक है, जी एक तरफ आप दूसरा मारे पार्लियामेंट लॉबीज में अगर कोई गया है या कोई पार्लियामेंट के अंदर से किसी के साथ किया, दैट इज सोल रिस्पांसिबिलिटी ऑफ द स्पीकर। चाहे कोई भी जुर्म हो, कोई भी वजह हो, जी वो तो स्पीकर ने नोटिस लिया है ना। दैट इज नॉट मतलब गवर्नमेंट की जिम्मेदारी से ज्यादा स्पीकर की जिम्मेदारी है। स्पीकर न्यूट्रल होता है, वो कस्टोडियन ऑफ द हाउस है, लेकिन जिम्मेदारी बहरहाल उसकी है। उन्होंने देखना है कि ये ब्रीच हुआ है, अगर हुआ है तो किसने किया, इंक्वायरी तो वो करवा सकते हैं, नोबडी एल्स। जी अच्छा जनाब यावर साहब सर कल जैसे जो वो पहले कहा गया कि जब जिना पर सर हुआ था जिना हाउस पर हमला किया गया था तो पूरी कौम पर हमला है, ये कहा गया था कि पूरी कौम पे हमला किया गया है और पूरे पाकिस्तान पे ही हमला है। सर जब यहाँ से पाकिस्तान का कानून बनता है तो कानून का ख्याल भी रखा जाता है सर। सर जब पार्लियामान पे हमला किया गया तो हम में से जो देखा हम लोगों ने मतलब हुकूमत में से कोई ऐसा बंदा नहीं आया जिसने रद्द अमल दिया हो या कोई ऐसी बात की कि ये गलत हुआ है। तो सर एक कौमी असम्बली के स्पीकर है आज सादिक साहब ने जो है इसके ऊपर एक्शन लिया है, लेकिन पूरी हुकूमत जो है वो चुप करके बैठी रही। और सर वजीर कानून और हो या वजीर दाखिला हो किसी ने एक सिंगल बात तक नहीं की। तो सर जो पार्लियामेंट के ऊपर हमला हुआ है, क्योंकि ये पार्लियामेंट पर हमला तो जो है वो मुझे तो नहीं लगता कि कोई अपोजिशन पर हमला है। सर हुकूमत पर हमला है, ये वजीर आजम पर हमला है या स्पीकर पे हमला है। सर आप इस चीज को किस तरह से देखते हैं कि ये मतलब जो हमला हुआ पार्लियामान के अंदर हमला हुआ वो सिर्फ पार्लियामान के अंदर था या सिर्फ पूरे पाकिस्तान पे हुआ है सर, पूरी कौम पे हुआ है? देखिए गुजारिश सुनिए, मैं आपकी इस बात तक तो मैं आपसे एग्री करता हूँ जी कि इसमें पार्लियामेंट का जो तकद्दुस है जी वो तो ब्रीच हुआ है, इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है। लेकिन बिल्कुल आप इसको अगर जिना हाउस के वाक्य के साथ जोड़ रहे हैं तो ये सरासर बिल्कुल मुख्तलिफ बात है। देखिए जी जिना हाउस की सिग्निफिकेंस और है, आप उसको सिर्फ एक ऐसे वाक्य की तरह लेते हैं कि जी शायद कुछ शहर पसंद थे, वो आए, उन्होंने जलाया और जी चले गए। लेकिन आप ये भूल जाते हैं कि वहां से कितने फासले पे आपका एक दुश्मन मुल्क का बॉर्डर है, जिसकी दोनों वॉर्स में ये ख्वाहिश रही कि हमने बस ये बॉर्डर क्रॉस करना है, बस बिल्कुल जिना उसमें आके हमने चाय पी ली। और अपने ही मुल्क में अपने ही लोगों ने उस जिना हाउस के साथ जो किया, तो उसको आप उस सिग्निफिकेंस के साथ देखें। हाँ, जी अब जो पार्लियामेंट में अगर पुलिस गई है, अगर पार्लियामेंट के अंदर पुलिस गई है, गवर्नमेंट किसी की भी हो, उसको तो बोलना चाहिए, स्पीकर साहब को एक्शन लेना चाहिए, स्पीकर साहब को नोटिस देना चाहिए, ये प्रेसिडेंट अच्छा नहीं है। आज अगर बिल्कुल ये हो रहा है, कल किसी और के साथ भी हो सकता है। बिल्कुल वो पार्लियामेंट का जो एरिया था वो टोटल लीगल प्रोवोकेटिव है स्पीकर का, स्पीकर साहब को उस पर नोटिस लेना चाहिए। लेकिन साथ ही साथ जी जो लोग गवर्नमेंट में बैठे हुए हैं केपीके में, जी जिनके पास एक बहुत ह्यूज नंबर है ऑपोजिशन मेंबर्स की पंजाब असेंबली, जिनके पास एक ह्यूज नंबर ऑफ मेंबर्स है नेशनल असेंबली में, जी जो सेनेट में जिनकी रिप्रेजेंटेशन मौजूद है, हम्म उन्होंने क्या इज्तिमाई एक्शन लिया। जी मतलब एक पार्लियामेंट आपके मेंबर्स अगर ये किसी मुकदमे में मजबूर थे, जी वो अलेजेडली उनके ऊपर कोई केस था, अगर ये सारा कुछ हुआ है तो आप स्पीकर के पास तो गए, स्पीकर के पास तो आप सिर्फ इसलिए गए ना जी कि वो पकड़े गए हैं, उनको प्रोडक्शन ऑर्डर जारी किए गए। और हमने देखा हमारे दौर में प्रोडक्शन ऑर्डर जारी नहीं होते थे किसी भी एमएनए एमपीए के, जी वो भी आप भूल गए। चले, मैं उसको भी सेकंड नहीं करता, लेकिन ये तो होना चाहिए कि आप अगर स्पीकर के पास गए, आपकी अपनी पार्टी, व्हाट जी आर दे डूइंग इन केपीके, व्हाट आर दे डूइंग इन पंजाब असेंबली, ये उनका ये सारों का मसला है ना जो असेंबली में बैठे हुए हैं। जी बिल्कुल और बिल्कुल असेंबली में तो आपने कोई ऐसा, अब केपीके गवर्नमेंट, पूरी गवर्नमेंट आपकी, आपका वजीर आला जी 8 घंटे ऑनवेट रहा, तो जी मतलब जी मैंने किसको बेवकूफ बना रहे हैं, जी इसको बिल्कुल मतलब कौन तो बहुत ज्यादा आपने जी जिस तरह भी डिवाइड कर दिया इसको, लेकिन
اب مزید کتنا بیوقوف بنائیں گے؟ اس کا جواب یہ دیں گے کہ 8 گھنٹے ان کا چیف منسٹر کے پی جو آف گریڈ رہا، وہ جی کیوں آف گریڈ تھا؟ اور یہ پاکستان کی تاریخ میں ایسا نہیں ہوا۔ جی جی تو ناظرین آگے بڑھے اپنے دوسرے جو ہے ٹاپ اسٹوری کی جانب. تو وفاقی وزراء جو ہے خواجہ سے صاحب، تھارا تنویر اور عطا اللہ تارڑ صاحب جو ہے انہوں نے اتوار کے جلسوں کو سیاہ ترین دن قرار دیتے ہوئے کہا کہ کل جو کچھ ہوا وہ مقافات امن ہے. پیٹیشن کو چیلنج کیا گیا. قومی اسمبلی ایاز صادق نے پارلیمنٹ کے احاطے سے ہونے والی گرفتاریوں پر ایکشن لینے کا اعلان کر دیا. پیپلز پارٹی کے رکن اسمبلی نوید قمر، جے یو آئی کے خاتون رکن اسمبلی شاہدہ اختر اور ایم کیو ایم کے رکن اسمبلی مصطفیٰ کمال نے پارلیمنٹ کے احاطہ سے ارکان کی گرفتاری کی مذمت کی ہے. خواجہ آصف نے قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ کل کا عمل پرسوں کا رد عمل تھا. پی ٹی آئی میں سیاسی ڈی این اے کا مسئلہ ہے. جب فوج نے آپ کو لانچ کیا تو آپ بار بار ان کے پاس جاتے ہیں. کوئی سیاسی مسئلہ ہو تو فوج سے بات کریں. وفاقی وزیر تھارا تنویر نے بھی یہ کہا کہ مجھے یاد ہے کہ جب ہم چیخ چیخ کر یہ کہتے تھے کہ پارلیمنٹ پر حملہ نہ کریں، ہم کہتے رہے کہ کل آپ کو بھی یہی باتیں کریں گے. ہماری بہن بیٹیوں کی گرفتاری کے لیے ہوٹلوں کے دروازے نہ توڑیں. عدم اعتماد کے وقت 5 منٹ میں اسمبلی ختم کی. اس وقت جمہوریت نہیں تھی. آج ایوان کی عزت اور تقریب سب کو یاد آ رہی ہے. وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ یہ ایوان کا مسئلہ ہے، اس پر کوئی پیچھے نہیں ہٹے گا. تاہم انہوں نے کہا کہ کل جو کچھ ہوا اس کی وجہ تلاش کرنا ہوگی. آصم نذیر کا تارڑ کا یہ بھی کہنا تھا کہ اس طرح کے نظریات اور گفتگو کرنے سے ریاکشن آئیں گے. جو اب بیج بوئیں گے تو نکلنے والے پھول بھی زہریلے ہوں گے. انہوں نے کہا کہ جہاں زیادتی ہوگی وہ غلطی مانیں گے اور درست بھی کریں گے. اسپیکر چیمبر میں دوستوں کو بلوا لیں، حل کی طرف جاتے ہیں. وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے کا کہنا تھا کہ اپنے لیڈر کو چھڑوانے جا رہے تھے اور خود بند ہو گئے. یہ بیج انہوں نے بوئے اور فصل بھی یہی کاٹیں گے. نفرت اور انتخاب کی سیاست سے پہلے بھی انہیں منع کرتے تھے، انہیں سمجھاتے تھے کہ سنبھل چلے. اسپیکر قومی اسمبلی سے ایاز صادق نے پارلیمنٹ کے احاطہ سے ہونے والی گرفتاریوں پر ایکشن لینے کا اعلان کر دیا. اسپیکر نے آج اسلام آباد کو گرفتار ارکان اسمبلی کی رہائی کا حکم دیا اور انہیں اپنے چیمبر میں طلب بھی کیا ہے. انہوں نے آج اسلام آباد کو ہدایت جاری کرتے ہوئے کہا کہ تمام ممبران کے پروڈکشن آرڈر جاری کر رہا ہوں. جو ممبران رہا ہو سکتے ہیں قانون کے مطابق ان کو فوراً رہا کیا جائے. اور پیپلز پارٹی کے نوید قمر نے کہا کہ کل کا واقعہ پارلیمنٹ پر بہت سنجیدہ حملہ ہے. پارلیمنٹ کے اندر گھس کر ارکان کو گرفتار کیا گیا تو باقی کیا بچا؟ کل اگر آپ کے پاس یہاں سے گرفتار کر لیا جائے، پارلیمنٹ پر جہاں سے حملہ ہو، ہمیں کھڑا ہونا ہوگا. ایسی کسی کارروائی کا ساتھ نہیں دیں گے. اسپیکر واقعے کی تحقیقات کریں. یہ پارلیمنٹ اور آئین پر سراسر حملہ ہے. پارلیمنٹ کے گیٹ کے اندر اراکین کو گرفتار کیا جاتا ہے تو کیا بچا؟ آپ کو سنجیدہ انکوائری کر کے کارروائی کرنی پڑے گی. اگر کارروائی نہیں ہوگی تو سلسلہ نہیں رکے گا. ایم کیو ایم مصطفیٰ کمال نے واقعے کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ کل جو واقعہ ہوا اس کی تائید نہیں کر سکتا. اسپیکر قومی اسمبلی اس پر ایکشن لے، لیکن یہ جنگ نہیں، یہ جنگ کے اثرات ہیں. تو جناب سر یاور صاحب، جناب جیسے کہ آپ نے دیکھا اور سنا بھی کہ وفاقی وزیر قانون عطا جو ہے تارڑ صاحب نے کہا ہے کہ اپنے لیڈر کو چھڑوانے جا رہے تھے لیکن خود بند ہو گئے. سر اس بیان، اتنے بچکانہ بیان کو آپ کس طرح سے سمجھتے ہیں؟ ایک وزیر قانون مقام پر کھڑا ہو کر قومی اسمبلی کے اندر کھڑا ہو کے اس طرح کا بیان دے رہا ہے کہ اپنے لیڈر کو چھڑوانے جا رہے تھے، خود بند ہو گئے. تو سر اس کو آپ کس طرح سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے بیان جو ہے ہنگامہ رائی پیدا کرے گا؟ کیا اس بیان سے اپوزیشن کو کوئی رد عمل آئے گا؟ یہ جان بوجھ کر کہ اپوزیشن کو اپنا اکسا رہے ہیں. تو سر کوئی رد عمل دیں، کس طریقے سے دیکھتے ہیں سر اس بیان کو آپ؟ دیکھیے فلور آف دا ہاؤس پہ آپ جب بات کرتے ہیں، وہ کوئی اسٹیٹ منسٹر ہو، خواہ وہ کوئی فیڈرل منسٹر ہو، خواہ وہ کوئی ایم ایل اے ہو، خواہ وہ کوئی ایم پی ہو، جب فلور آف دا ہاؤس پہ آپ بات کرتے ہیں تو ریکارڈ کا حصہ ہو. اور وہاں ہمیں بڑی ذمہ دار بات کرنی چاہیے، کیونکہ وہ آپ کی صدیوں تک وہ بات، جب تک یہ پاکستان انشاءاللہ قائم و دائم رہنا ہے، تو وہ بات آپ کی فلور آف دا ہاؤس پہ کی ہوئی بات کی ذمہ داری، اس کا جو ریئیکشن ایکشن ہے وہ آنا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ وزیر قانون کو اس طرح کی بات فلور آف دا ہاؤس پہ تو بالکل نہیں کرنا چاہیے. میں تو اس بات کی آپ سے دفاع کرتا ہوں کہ یہ غلط بات کی گئی آن دا فلور آف دا ہاؤس. بالکل. دوسری طرف میں یہ بھی پوچھنا چاہوں گا کہ وزیر اعلیٰ صاحب سے کہ وہ ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں، وہ اگر 8 گھنٹے کہیں بھی تھے، وہ کہیں سوئے ہوئے تھے، کسی میٹنگ میں تھے، کون سا پاکستان کی تاریخ میں ایسا چیف منسٹر گزرا ہے جو 8-7 گھنٹے آف گریڈ ہو، جس کا اپنے صوبے کے ہی لوگوں سے
یعنی جو اس وقت سب سے امپورٹنٹ صوبہ آپ کا جو ہے اس وقت کے موجودہ حالات میں کھیتی کے افغانستان میں جو آپ کی کراس بارڈر فائرنگ ہو رہی ہے، جو اس وقت اس صوبے کو جو دہشت گردی کا سامنا ہے بلوچستان کے بعد، بالکل تو وہاں ایڈمنسٹریشن کا 8 گھنٹے اپنے صوبے کے چیف منسٹر سے رابطہ نہ ہونا، اور جی اس کے بعد اب 24 گھنٹے گزرنے والے ہیں، جی اس وزیر اعلیٰ کا کوئی بیان نیشنل لیول پہ مت آنا کہ بھئی وہ کہا تھا اگر جی سیکیورٹی دیکھیں یہ تو ممکن نہیں ہے. نہیں یاور صاحب سر بات سنیے گا سر، بات سنیے گا سر. خود ایک اسمبلی کے ممبر رہا ہوں، چیف منسٹر کا پروگرام رات بستر میں جانے تک شیڈیولڈ ہوتا ہے جی اور اس کا ایک منٹ کیلکولیٹڈ ہوتا ہے کتنے بجے اس نے کس شخص کو ملنا ہے، کتنے بجے اس نے میٹنگ اٹینڈ کرنی ہے، حتیٰ کہ کتنے بجے کھانا کھانا ہے اور کھانے کا کتنا ٹائم اس شیڈیول میں شامل ہے. تو جی 8 گھنٹے آپ غائب رہے، آپ واپس آ کے آپ نے کوئی بیان نہیں دیا، تو یہ پاکستان کو کس طرف لے کے جا رہے ہیں؟ جی اور خود اب مطلب اب اگر اپنے صوبے کا اپنے منصب کا اگر آپ دفاع نہیں کر سکتے اور آپ مطمئن نہیں کر سکتے تو پھر آپ کو اس منصب پہ بیٹھنا ہی کیوں چاہیے؟ جی میرا تو سوال یہ ہے. اچھا اچھا سر، یاور صاحب جناب جیسے کہ ہم نے دیکھا آج انہوں نے بیان دیا یہ عطا سرر صاحب نے، سر اس طریقے سے پہلے بھی انہوں نے بات کی گھنڈا پور صاحب نے، تو سر ان دونوں میں اس ٹائم جو ہے وہ کوئی مطلب زیادہ جو ہے وہ فرق نظر نہیں آ رہا. دونوں باتوں میں انہوں نے بھی وہاں پہ سر کھڑے ہو کے بات کر دی، ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، آپ کو 15 دن کا جو ہے وہ الٹیمیٹم دیتے ہیں. لیکن آج جو ہے یہ تارن صاحب نے یہ بولا کہ آپ اپنے لیڈر کو چھڑوانے آئے تھے، خود پھنس گئے. تو سر اس بات کی جو ہے وہ دونوں میں فرق نہ رہا، سر دونوں چیزوں میں فرق نہ رہا. نہیں میرے بھائی آپ فرما رہے ہیں جی کہ عطا تارڑ صاحب ایک منسٹر ہے، جی اس منسٹر نے فلور ہاؤس پہ کیا کیا، جی ٹھیک ہے، اس سے شاید وہ کانسیکوینسز نہیں ہے، اس کی مارل ویلیو ہے، آپ بات کر رہے ہیں میں بات کر رہا ہوں، جی کوئی اور بات کرے گا. مجھے اس چیز کا سمجھائیں کہ میں ایک بحیثیت ایک پاکستانی صرف ایک سوال پوچھ رہا ہوں آپ کے جی توسط سے جی جی چیف منسٹر کے پی کے سے کہ اتنی ذمہ دار اہم ترین پوسٹ پہ وہ فائز ہیں، جی اللہ نے ان کو عزت دی ہے، وہ چیف منسٹر ہیں. آپ بیانات کو چھوڑیں انہوں نے جلسے میں کیا کیے، عطا تارڑ صاحب نے فلور ہاؤس پہ کیا کہا. میرا سوال بحیثیت پاکستانی چیف منسٹر سے یہ ہے کہ وہ 8 گھنٹے کہاں تھے، جی اور یہ کہنا کہ وہ سیکیورٹی آپ کو اپنی کیبنٹ سے رابطہ نہیں ہے، آپ کا اپنی سول بیوروکریسی سے رابطہ نہیں ہے، آپ ایڈمنسٹریشن سے رابطہ نہیں ہے، وہاں کوئی واقعہ اس درمیان رونما ہو جائے کون اس کا ذمہ دار ہے. جی اور اگر آپ اپنی ول اور وش کے اگینسٹ کہیں پر موجود تھے تو واپس جا کے آپ نے اپنی کے پی کے کی پارلیمنٹ کو اور کے پی کے کی اسمبلی کو اپنے اعتماد میں کیوں نہیں لیا؟ اسلام آباد میں آپ کو بہت خیال ہے کہ پولیس نے بریچ کیا اور وہ پارلیمنٹ کے اندر آ گئی. تو جی ایک صوبے کے چیف منسٹر کو 8 گھنٹے آف گریڈ رہنا پڑا کسی بھی وجہ سے، تو اس سے زیادہ اس منصب کی توہین کیا ہو سکتی ہے اگر وہ اس کو جسٹیفائی نہیں کر سکتے؟ جی اور اگر وہ جسٹیفائی نہیں کر سکتے جی جی تو میرے خیال سے ان کو ریزائن دینا چاہیے جی اور ان کو اپنی اسمبلی والوں سے بھی بات کرنی چاہیے، ان کو اسمبلی چھوڑ دینی چاہیے. وہ جی پہلے تو یہ بتائے نا، مطلب اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ آپ جہاں گئے تھے آپ اپنی مرضی سے گئے تھے، آپ ان سے رابطے میں بھی تھے، پہلے بھی رابطے میں تھے، اور آپ نے لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے جلسے میں ایسی تقریر کی کہ وہاں واہ واہی ہو گئی. لیکن جی جہاں اصل آپ کی کمٹمنٹس ہیں، جہاں اصل آپ جا کے پیر پکڑتے ہیں اور باتیں کرتے ہیں، جی وہاں آپ پھر چلے گئے معافی تلافی کروانے. جی تو یہ بیوقوف نہ بنائے، یہ مطلب آپ جیسے جو سنجیدہ پاکستانی ہیں، آپ لوگوں کی گہری نظر ہوتی ہے، نیچرلی آپ ایک نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے بات کر رہے ہیں، تو یہ آپ جیسے لوگوں کو تو جذباتی کرنے والی بات ہے نا، یہ ہائٹ آف ہپوکریسی ہے. جی ایک طرف تو آپ کو اسمبلی کے تقدس کی بات کا خیال ہے، آپ بیانات بھی دے رہے ہیں، چیخ بھی رہے ہیں، جی ٹھیک ہے، دوسری ایک طرف آپ کا چیف منسٹر 8 گھنٹے کہاں تھا؟ جی ویر واز ہی؟ پورے صوبے کا کسٹوڈین ہے بھائی جان، جی جی بالکل اور اس وقت بعد ٹیررزم بھی ہے، اور یہاں ایک منٹ آدھا منٹ 30 سیکنڈ بھی بہت ہے. اگر چیف منسٹر آف دی پیریڈ ہو کسی بھی صوبے جی کا جی جی تو طوفان آ جاتا ہے. تو یہ کس کو جسٹیفائی، کس کو بیوقوف کس کو بنا رہے ہیں؟ یہ سب ملی بھگت ہے، یہ سب ملے ہوئے ہیں، یہ ڈرے ہوئے بھی ہیں، یہ ملے ہوئے بھی ہیں.
اور یہ سب اپنی پوزیشن اچھا انجوائے کرنا چاہتے ہیں, جی کچھ لوگ پبلک کو بیانات دے کے ان کی سمپتیز بھی لینا چاہتے ہیں, جی لیکن بالکل آن دی ادر ہے جی. یہ سب ملے ہوئے ہیں. اچھا یاور صاحب سر جیسے کہ آپ نے بھی دیکھا ہم نے بھی دیکھا ہم نے سنا بھی ہے سر کہ یہ سر جو تمام ساتھی ہیں وہ بھی ابھی اس کی بات کی مذمت کر رہے ہیں سر, اس کے خلاف جو ہے ابھی تک کوئی کارروائی نہیں کروائی گئی. سر دوسری چیز یہ ہے کہ اگر کارروائی ہوتی ہے تو سر وہ کس طرح کی نوعیت کی ہوگی سر, کیا وہ مطلب وہ ہوگا پرچہ دے دیا جائے گا, چند دن اس کی ہائپ رہے گی, پھر جو ہے معاملہ رفع دفع ہو جائے گا. تو سر ایسے جو کوئی دوبارہ کوئی ایسا قانون بنایا جائے گا جس کے اوپر دوبارہ اسمبلی کی جو ہے طرف کوئی نہ دیکھے, اس طرح کا کوئی معاملہ دوبارہ پیش نہ آئے, یا سر اس کو رفع دفع کر دیا جائے گا, 2 دن کی ہائپ ہے, پھر اس ہائپ کو جو ہے وہ ختم کر کے پھر اگلے معاملات کی طرف ہم بڑھ جائیں گے. سر یہ تو ایک وہ اس کی عزت کی بات آ گئی نا, پارلیمنٹ کی سر عزت کی بات آ گئی. میرے بھائیان میں آپ سے یہی گزارش کر رہا ہوں جی اس میں نئے قانون کی ضرورت نہیں, قانون تو آلریڈی موجود ہے. جی بالکل آپ 2024 کے الیکشنوں سے پیچھے چلے جائیں جی اور 18 کے بعد کے الیکشن لینے, کیا آپ یہ کہیں گے کہ صرف قومی اسمبلی کا تقدس پامال ہوا ہے کہ پولیس کا بیچ ہے؟ جی میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں. جی جی جب بھی کسی بھی اسمبلی کا کوئی بھی اسمبلی کے خلاف کوئی انلیگل کام ہوتا ہے نا, تو وہ پوری پارلیمنٹ, خواہ اس پارلیمنٹ کے پی کی ہے, خواہ وہ جو ہے پارلیمنٹ وہ آپ کی پنجاب کی ہے یا سندھ کی ہے. اب پچھلے دور میں آپ نے جب اسپیکر کو گرفتار کیا تھا, سندھ اسمبلی کے اسپیکر گرفتار ہوئے تھے, تو کسی کے کان پہ جوں تک رینگی تھی, جی کسی نے سوچا تھا کہ آپ کسٹوڈین آف دا ہاؤس, یعنی جس اسمبلی کے اسپیکر نے لوگوں کے پروٹیکشن آرڈر جاری کرنے ہیں, جی جس نے اس بریچ کو روکنا ہے کہ وہاں کوئی کسی قسم کی اسمبلی کے اندر کوئی پولیس داخل نہیں ہو سکتی, کچھ بھی جتنا مرضی ہینیس کرائم کیا ہو, اس اسمبلی کے اسپیکر کی اجازت کے بغیر اسمبلی میں داخل نہیں ہو سکتے. آپ نے اس کے اسپیکر کو ڈال دیا, تو کوئی کچھ ہوا تھا کیا؟ جی یہ سب مقافات عمل ہے, جو کچھ بویا گیا وہی آج کاٹ رہے ہیں. ادروائز کسی نئے قانون کی ضرورت نہیں ہے. اسمبلی کا سیدھا سیدھا لا ہے. کسی بھی ایون میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ خدا نہ خاصہ کوئی جینوئن کسی کرائم میں کوئی ایم این اے جیل میں ہے, تو اسپیکر کی ذمہ داری ہے اس کو جب سیشن جاری ہو تو پروڈکشن آرڈرز پہ بلوا کے اجلاس اٹینڈ کروانا بھی اسپیکر کی ذمہ داری یہ ہوتا ہے. جی یہ کوئی پریسیڈنٹ نہیں ہے, دس از لیگلی کریکٹ. تو اس دفعہ کیا ہو رہا ہے, اسپیکر تو چلے بات کرے گا, ایکشن لے گا, لیکن آپ نے سندھ اسمبلی کے اسپیکر کو ڈال کے جیل میں ڈال دیا, جیل میں ڈال دیا تھا, تب آپ نے کچھ نہیں کیا تھا, آپ خوش ہو رہے تھے. اور اب جب پولیس گئی ہے, بالکل اب ساری جماعتیں تو کہہ رہی کیوں نہیں ریزائن دیتے پھر؟ اگر اسپیکر صاحب اسپیکر کے خلاف لوگ کانفیڈینس لے ہیں نا, بالکل اگر وہ یہ سمجھتے ہیں جی کہ سر یہ بریچ ہوا ہے, ہمارا تقدس پامال ہوا ہے اور اسپیکر صاحب نے ہماری عزت کا خیال نہیں رکھا, جی یا وہ ہم کسٹوڈین دا ہاؤس تھے, وہ ہمیں اس ہاؤس کو تقدس کو نہیں بچا سکے, جی اس کے خلاف ووٹ آف کانفیڈینس لے آئے. بالکل جی. تو ناظرین منافقت تو نہ کرے نا. جی جی تو ناظرین بڑھیں گے اگلی اپنی ٹاپ سٹوری کی جانب. تو گنڈا امین علی امین گنڈا پور صاحب جو ہے میٹنگ کے 8 گھنٹے بعد منظر عام پر آ گئے میڈیا کی پہنچ سے بعد, اور پارٹی ذرائع کے دعویٰ کرتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ اسٹیبلشمنٹ کی کال پر بات چیت کے لیے گئے تھے, لیکن 8 گھنٹے تک ان کے فون بند رہے. بعد میں علی صبح وہ پشاور چیف منسٹر ہاؤس پہنچ گئے. وزیر اعلیٰ ہاؤس میں پی ٹی آئی خیبر پختونخوا کی پارلیمانی پارٹی کے اجلاس کی اندرونی کہانی بھی سامنے آ گئی ہے. ذرائع کے مطابق اراکین نے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور سے سوال کیا کہ آپ کل رات کہاں تھے. اس کے جواب میں وزیر اعلیٰ نے کہا کہ سرکاری حکام کے ساتھ میٹنگ تھی, کل رات کسی نے کہیں پر زبردستی نہیں بچھایا, جامع کی وجہ سے رابطہ نہ ہو سکا. قبل ازیں اسلام آباد کے سیاسی اور پارلیمانی حلقوں میں دن بھر جو مہنگوئیاں جاری رہیں, وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور 8 گھنٹے کہاں گم تھے. پارٹی ذرائع کا کہنا تھا کہ علی امین گنڈاپور اور ان کے سٹاف کے موبائل فون 8 گھنٹے تک بند رہے. علی امین گنڈاپور اتوار کو سنجانی مویشی منڈی میں تقریر پر پی ٹی آئی میں شدید اضطراب پایا جا رہا تھا. تو جناب سر یاور صاحب, سر جو ہے آخر وزیر اعلیٰ کے پی کے جناب پہلے بھی آپ بات کر رہے تھے, جناب علی امین گنڈاپور صاحب اتنے گھنٹوں تک ان کا موبائل فون بند رہا. ان کی فیملی, ان کے وزراء کے پی کے کی جو کابینہ تھی, وفاقی کابینہ, عوامی جو ہے میڈیا ساروں میں ہلچل تھی کہ سر وزیر اعلیٰ کے پی کے 8 گھنٹے سے کہاں ہیں. پھر وہ اچانک رات کے 5 بجے جو ہے منظر عام پر آتے ہیں, تو سر سیدھا پشاور چلے جاتے ہیں. سر کیا ان کو کسی کیسے غائب کیا, کسی نے غائب کیا, وہ خود غائب ہوئے, تو سر وہاں پر کسی نے زبردستی بچھا دیا گیا تھا. اگر یہ سارا کچھ ہوا ہے تو سر وزیر اعلیٰ کے پی کے جو ہے ساتھ تو وہ منظر عام پر کیوں نہیں لے کے آ رہے؟
इस चीज को मंजर आम पे लेके आना चाहिए कि सर हमारे साथ ये हुआ वो हुआ, हम इस मामले में फंसे, हमारे जैमर थे, इनको ये इशू था, तो मंजर आम पे वो चीज क्यों नहीं लेके आ रहे? देखिए, मैंने तो पहले आपसे गुजारिश की है ना जी जी कि इससे बड़ी मुनाफिकत क्या हो सकती है जी कि एक सूबे का वजीर आला, मैं आपको कह रहा हूँ, मतलब इसके बड़े सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस हैं, आप इस बात को शायद समझ नहीं पा रहे नहीं सर कि बिल्कुल 8 घंटे एक वजीर आला गायब रहता है, या वजह कोई भी हो, वो बिल्कुल ऑपरेट है, उसका किसी से राब्ता नहीं है, जी और वो वापस जाकर सिंपल सी ये बात कहता है, फिर उसकी तरफ से एक बयान आता है कि जी मैं लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन में एस्टेब्लिशमेंट से के पास गया था। जी भाई आप एस्टेब्लिशमेंट गए थे, एस्टेब्लिशमेंट वालों के पास गए थे, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन ही होगी, आपने क्या अपनी कैबिनेट को इत्मीनान में लिया? क्या आपने आके अपनी जिस सूबे में आपकी तीसरी गवर्नमेंट है उसका सेशन कॉल करके बताने की जहमत दोबारा की कि भाई मैं इसलिए गायब था? और एक तरफ आपने करारदाद पास की आज के दिन ही, कल के दिन गालबन आज के दिन, जो केपी की असेंबली में आई और जिसमें आपके ताबड़तोड़ हमले जो आपने एस्टेब्लिशमेंट पे किए, तो ये किसके साथ खेल रहे हैं? मतलब ये अवाम के साथ खेल रहे हैं, अवाम के जज्बात के साथ खेल रहे हैं। वहां ये जाते हैं, पैर पकड़ते हैं, जब आते हैं जलसों में अवाम का मूड देखते हैं तो इनकी बात कुछ और होती है, बेवकूफ बनाए हुए लोगों को। वरना चीफ मिनिस्टर उसके साथ अगर किसी ने जबरदस्ती की है तो अपने सूबे में तो मौजूद है ना, यू आर द एग्जीक्यूटिव ऑफ द प्रोविंस, तो आप अभी एक्शन ले लें। जी आप कभी भी नहीं लेंगे, आप कभी भी नहीं गएंगे अक्सर, और अगर आप अपनी मर्जी से गए थे तो फिर लोगों को बेवकूफ क्यों, लोगों को मरने के लिए क्यों छोड़ा हुआ, लोगों को आप क्यों ये वगैरह कर रहे हैं कि हम आजादी की जंग लड़ रहे हैं और एक फजूल किस्म का बयानिया उनको देके मरवा रहे हैं, नौजवान नस्ल को आप तबाही की तरफ लेके जा रहे हैं, तो खुद आप पैर पकड़ते हैं। अगर आपने नहीं पैर पकड़े, आपने माफिया नहीं मांगी अपने जलसे की तकरीब के ऊपर, तो फिर 8 घंटे आप कहाँ थे? वही बात है सर, जैसे कि आपने मुझसे पूछा कि अगर गायब हुए थे, अगर जबरदस्ती ये सवाल तो आपको केपीके के चीफ मिनिस्टर से पूछना चाहिए, तो अगर गायब हुए थे तो क्या फिर इनको तो इस्तीफा देके तो इनको तो माजरत के साथ कभी संगी लैंग्वेज यावर साहब आप मेरे ख्याल से तो जी इनको तो इस बेशर्मी जो ये आके टीवी में बातें करते हैं, इनको तो अपने और इसे इस्तीफा दे देना चाहिए जी, तो इसको घर बैठ जाना चाहिए। यावर साहब सर बात यही है सर, जब ये गायब हुए तो इनकी फैमिली को भी पता था कि इनके साथ जैमर हैं सर, जैमर का काबीना को भी पता था, फैमिली को भी पता था, तो सर इनके साथ जैमर थे, इस मामले को सर इतनी तूल क्यों दी गई सर? जब ये इतनी हाइप क्यों क्रिएट की गई, जब सबको पता था, काबीना को पता था, अपने घर वालों को भी पता था, तो सर बाद में जो है खबर ये भी आई कि जो है सरफराज जो जनाब हैं सरफराज बुक्की साहब के साथ जो इनकी मुलाकात हुई है, तो कभी कहा गया वो अपने केपी हाउस में के अंदर मौजूद हैं, तो सर वहां पे भी मौजूद नहीं थे, और इनकी जो है वो सरफराज बुक्की साहब से मुलाकात नहीं हुई, तो सर वो इतनी देर इतने घंटे वो रहे कहाँ पे, वो कहाँ पे थे, उनका ठिकाना कौन सा था? तो इस बात को जो है वो बहुत ज्यादा तूल दिया गया, इस बात को रिवील नहीं किया गया। जी होती है जी भैया, लेकिन आपके पास सिक्योर्ड लाइन भी होती है, बिल्कुल मिनिस्टर है आप, जी मजाक तो नहीं है, आपका रास्ता अपनी बिल्कुल पूरी जो है इंतजामिया के साथ होता है, अपनी जी काबीना के साथ जो है वो सिक्योरिटी के लिए है, लेकिन फॉर द चीफ मिनिस्टर उसके पास अपनी एक सिक्योर्ड लाइन होती है जो हर वक्त रास्ते में रहते हैं। बिल्कुल ये सवाल आपका मेरे से तो बनता ही नहीं है, ये सवाल आपका बनता है केपीके के वजीर आला से जी, वो बता सकते कहाँ थे, अपनी मर्जी से थे, नहीं अपनी मर्जी से थे, और क्या वजह थी, क्या बात थी, और अगर वो ये बताने से कासिर हैं, और अगर वो दुनिया को और अपनी जमात के लोगों को, अपने वर्कर्स को बेवकूफ बना रहे हैं, वहां खुदा की कस्में उठाते हैं जलसे में, और यहाँ आके बिल्कुल पैरों में गिरे होते हैं, तो ऐसी चीफ मिनिस्ट्री पे तो यकीन करें लानत भेजनी चाहिए कि जब आप सच भी ना बोल सके अपनी कौम के साथ, और ये भी ना बता सके कि आप तो आज नहीं, आप काफी अरसे से राब्ते में, हर चीज आप उन पूछ के करते हैं, पढ़ के आप बाहर मारते हैं लोगों को, उनको आप इश्तिहार दिलाते हैं, लेकिन खुद बाकायदा आप हर चीज पूछ के करते हैं। तो मेरी इस कौम से, मेरी खैबर खा की अवाम से भी यह अपील होगी कि अपने चीफ मिनिस्टर से सवाल करें, बेवकूफ बना रहे हैं और खुद वो क्या कर रहे हैं, और अगर ये सब कुछ इनकी मर्जी और मंशा के बगैर हुआ है जी, तो अभी तक कैबिनेट मीटिंग कॉल हुई, केपीके की सेशन कॉल हुआ, कोई जिम्मेदार बयान आया, बात आई, फिर वही भड़कों वाली बात आई कि मैं अपनी बात पे खड़ा हूँ, ये वो प्लानिंग खड़े हो भाई, तो फिर 8 घंटे कहाँ थे?
जी सुबह कौन चला रहा था? वही बात है की सर। भागदौड़ किसके पास थी? सर वही बात है, आप कहाँ कहाँ पे जा रहे हैं, कहाँ पे हैं आप इस वक्त जो है, किस जगह मौजूद हैं। कबीना को भी पता था, कबीना को ये भी था कि सर हमारा राब्ता जो है वो मुनक़ता हो सकता है, लेकिन उनको इस बात का अमल था, इल्म था सर कि वो कहाँ पे हैं इस वक्त। इस जगह उनकी फैमिली को भी पता था, तो इस बात को जो है वो छुपा दिया गया सर, इस बात को छुपा दिया गया। लेकिन 8 घंटे बाद जो है वो चीज सामने आई कि वो जैमर्स की वजह से जो है वो एस्टेब्लिशमेंट की जो है वहां पे मीटिंग थी, वहां पे थे। तो सर ये उनका कोई जवाब नहीं देखिए, था बनता। मैं तो नहीं इस बात को ट्राई करूंगा सीरियसली माजरत के साथ। जी मेरा तो फिर सवाल यही है कि ये सिर्फ और सिर्फ आई वॉशर है, लोगों की आंख में जो है वो धूल झोंकी जा रही है। जी कोई इसको मानने पे तैयार नहीं है। ये बिल्कुल सब के सब हिपोक्रेट्स हैं ऑफ द हाईएस्ट लेवल। अवाम को, लोगों को इन्होंने बेवकूफ बनाया हुआ है और बस जी लोग बन रहे हैं। वरना 8 घंटे पाकिस्तान की तारीख में आपने बाहर मजाक बनाया हुआ है यार। तो मतलब बाहर की दुनिया, बाहर का मीडिया आपके बारे में क्या बात कर रहा है, आप वो बिल्कुल देखें। बिल्कुल मतलब और गए भी सर। आप अपनी मर्जी से, सर डाल भी आप किसी और पे रहे हैं और जी गए आप माफी मांगने थे, जी माफी मांग के आप आ गए हैं। जी तो फिर बेवकूफ बनाना छोड़ देना लोगों को। जी जी तो यार साहब बहुत शुक्रिया सर, आपने जो है हमें प्रोग्राम में अपना टाइम दिया, अपने कीमती वक्त में से हमें वक्त दिया थैंक यू सर। वेरी मच बहुत फरहान, थैंक यू जी, थैंक यू फॉर बहुत शुक्रिया इनवाइटिंग सर, मी। बहुत शुक्रिया सर। आज आप हमारे जो है वो मेहमान बने, हमारे प्रोग्राम के हिस्सा बने सर आप। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू सो मच। तो नाज़रीन हमें दीजिए इजाजत, मिलेंगे नेक्स्ट प्रोग्राम के साथ एक नई स्टोरी के साथ। हमें दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज, अपना ख्याल रखिए। Audio Jungle.